अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? और आपके इल्म में है, नहीं है तो आपको बताए देते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया न्यूट्रल हो चुका है। यानी इमरान खान साहब जो न्यूट्रल के ख़िलाफ़ थे और कहते थे कि न्यूट्रल जानवर होता है, न्यूट्रल ऐसा होता है, न्यूट्रल वैसा होता है, न्यूट्रल नहीं होना चाहिए, और आज उनका अपना सोशल मीडिया न्यूट्रल हो चुका है। ये 10 अप्रैल 2022 को जब उनकी हुकूमत का ख़ात्मा हुआ, उसके बाद हमने देखा कि एक तूफ़ान, जिसे कहा जाता है तूफ़ान बदतमीज़ी, बर्पा हो गया सोशल मीडिया पर पूरे पाकिस्तान में। ना सिर्फ पाकिस्तान के अंदर बल्कि पाकिस्तान के बाहर से भी इतने ट्विटर अकाउंट्स एकदम एक्टिव हो गए, फेसबुक पेजेस एक्टिव हो गए, टिकटॉकर्स एक्टिव हो गए, और ऐसा लगता था कि पाकिस्तान के अंदर कोई इनकलाब आने वाला है। और फिर आपने इस दौरान में देखा कि मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि वो जो इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर का एक हैशटैग बना था, वो 1,70,00,000 मरतबा ट्वीट्स हुआ था। आप इससे मैग्नीट्यूड का अंदाज़ा कीजिए। फिर इसी तरह से अदलिया के ख़िलाफ़ एक भरपूर कैंपेन चलाई गई, उसके बाद आर्मी के ख़िलाफ़ एक भरपूर, फ़ौजी जो अफसरान के ख़िलाफ़ भरपूर कैंपेन चलाई गई। हत्ता कि जिस वक्त बलूचिस्तान के अंदर वो सानहा होता है, हेलीकॉप्टर गिरता है, तो उसके बाद भी एक ऐसी स्मीयर कैंपेन जिसे कहा जाता है कि चलाई गई, कि जिसके बाद हुकूमत हरकत में आई, FIA हरकत में आई और दीगर इदारे हरकत में आए, और आस्ता आस्ता इन लोगों को गिरफ़्तारियाँ, इनकी फ़हरिस्तें पहले बनी और मशकूक अफराद की फ़हरिस्तें बनना शुरू हुई, उसके बाद उनकी गिरफ़्तारियाँ होनी शुरू हुई। और हमने ये देखा कि बिलाखिर इमरान खान साहब, जो कि ज़मान पाक से उन्होंने अपनी अमली ज़िंदगी का आगाज़ किया था, और आज वो दोबारा से ज़मान पाक के मकीन बन गए हैं। उनकी सारी सियासत ज़मान पाक तक महदूद होकर रह गई है, वरना एक वक्त में ऐसा लगता था कि पाकिस्तान की सरहदों से बाहर भी उनकी सियासत होने जा रही है। वो सिर्फ़ और सिर्फ एक शोबदा था और एक सोशल मीडिया का एक सहर था, और उसका एक जादू था जिसे जादू टूना भी कहा जाता है। वो असल में बनाया गया था, और एक ऐसा झूठा प्रोपेगेंडा और झूठी एक शोहरत और झूठी एक पॉपुलैरिटी क्रिएट की गई थी, जिससे ये लगता था। और उनके जलसों का एक अपना ख़ास अंदाज़ था, लोगों को लाने का अपना ख़ास अंदाज़ था। हर जगह पर अगर आप माइन्यूटली देखते तो वही चेहरे, वही लोग बार बार आपको नज़र आते थे, जिसके ऊपर आना सनाउल्लाह कहते हैं कि दरअसल ये वो लोग थे जिन्हें कामयाब जवान प्रोग्राम के तहत उस्मान डार साहब ने लाखों रुपए के कर्ज़े दिए हुए थे, और उनकी सिर्फ़ एक ड्यूटी थी कि जहाँ भी इमरान खान का जलसा होगा, 15-20 हज़ार नौजवान पूरे मुल्क से, ख़ास तौर पर KP से उस तरफ को ट्रैवल करेगा, जलसा अटेंड करेगा, उसकी रौनक बढ़ाएगा, और फिर एक ऐसा माहौल क्रिएट किया जाएगा जिस तरह से पाकिस्तान को कोई मसीहा मिल गया है, और पाकिस्तान के अंदर एक ऐसी लीडरशिप पैदा हो गई है जो भुट्टो से भी ज़्यादा पॉपुलर है, जिसने नवाज़ शरीफ को खा लिया, जिसने जरदारी को खा लिया, जिसने मौलाना फजल रहमान को 2 टके का कर दिया। लेकिन दरअसल ये सारे का सारा एक सोशल मीडिया का गुबार था, और वो गुबार अब छट गया है। सोशल मीडिया ब्रिगेड खामोश हो चुका है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का गिरफ़्तारियाँ हुई हैं, इनकी पेशियाँ शुरू हो गई, इनके ख़िलाफ़ इन्वेस्टिगेशन शुरू हो गई हैं, और इसी तरह से हमने ये देखा है कि लाखों के हिसाब से ट्वीट हुए, पोस्टिंग्स हुई, रजीम चेंज का एक पूरा बयानिया बनाया गया। और आपको वो अरसलान खालिद जो इनके हेड थे सोशल मीडिया, उनकी भी जो एक ऑडियो कॉल सामने आई थी बुशरा बीबी के साथ, जिसके अंदर कहा गया था कि फ़लाँ को भी गद्दारी से जोड़ दो, फ़लाँ को भी गद्दारी से जोड़ दो। तो गोया कि किस किस्म का पूरा एक मैकेनिज़्म, एक पूरा सिस्टम और एक पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद था, जहाँ पर हज़ारों लाखों नौजवान सिर्फ इस काम पर मामूर थे। बाज़ एक तो इसके पैसे ले रहे थे, और बाज़ हमारे जैसे बग़ैर पैसों के ममोले को शहबाज से लड़ाने में मसरूफ़ थे और अपनी तरफ से कोई जिहाद कर रहे थे, और ये सारी सूरत हाल चलती रही। लेकिन फिर मामला तब बिगड़ना शुरू हुए जब खान साहब की साइफ़र के हवाले से ऑडियो लीक सामने आई, जिसके अंदर वो कह रहे थे कि इसके साथ खेलते हैं, और फिर उन्होंने अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी को और फिर इसी तरह से पार्टी के लोगों को एतमाद में लिया, और साइफ़र के ऊपर एक पूरी कहानी बुनी गई। और इस दौरान में शहबाज गिल साहब ने जब अरशद शरीफ के साथ एक TV चैनल के ऊपर पाक फ़ौज के हवाले से एक ऐसी बातें की कि जो कि दरअसल गद्दारी में, फ़ौज को उकसाने में, अपने सिपा सालार के ख़िलाफ़ उकसाने के ज़ुमरे में आती थी, तो उस पर उनकी गिरफ़्तारी हुई। अरशद शरीफ को मुल्क से भगा दिया गया, और वो उस थ्रेट अलर्ट पर भगाया गया जो कि KP से जारी हुआ था, और उसको KP के एयरपोर्ट से ही बाहर भेजा गया। और आज जो तफ्तीश और तहकीक हो रही है, उसके बाद
سننے میں آ رہا ہے مبینہ طور پر مراد سعید صاحب آج کل ایوان صدر میں پناہ گزین ہیں اور وہ وہاں سے باہر نہیں نکل رہے ہیں. صدر مملکت لیٹرز لکھ رہے ہیں کہ ان کو انصاف دلایا جائے، حالانکہ انہیں تو اس انکوائری کا صرف حصہ بننا ہے جس میں کہ ارشد شریف صاحب کے قتل کے حوالے سے بات چل رہی ہے. یہ بھی سننے میں آ رہا ہے، اخبارات میں چھپا ہے کہ ان کا لیپ ٹاپ بھی انہی سے مل گیا ہے. یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ ارشد شریف کو اسلام آباد سے ان کے گھر سے خیبر پختونخوا تھا وہ اپنی گاڑی میں لے کر گئے تھے. تو خیر یہ معاملہ تو تحقیق ہو رہی ہے، بہت اچھی بات ہے. سپریم کورٹ نے اس کے اوپر نوٹس لیا اور اس نے اس کے حوالے سے جے آئی ٹی بھی تشکیل دی ہے، جو اس سے پہلے حکومت نے ایک جے آئی ٹی بنائی تھی. کچھ اس کی فائنڈنگز تھی، کچھ یہ فائنڈنگز آ گئی ہیں اور انشاءاللہ ارشد شریف کا جو قتل ہوا ہے وہ اس کے اصل قاتلوں تک ضرور پہنچا جائے گا اور ان کو قرار واقعی سزا ملے گی. اور اسی طرح سے جب یہ ساری صورتحال بنی اور اس ارشد شریف صاحب کے قتل کو اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ڈالنے کی ایک سازش کی گئی تو پہلی مرتبہ ڈی جی آئی ایس آئی کو آ کر پریس کانفرنس کرنی پڑی اور انہوں نے کہا کہ ہمیں بہت افسوس ہوتا ہے کہ ہم سب کچھ ہو سکتے ہیں لیکن ہم وطن کے غدار کیسے ہو سکتے ہیں. یعنی آپ اس سے اندازہ کیجئے کہ پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹنے میں، غداری کے لیبل لگانے میں اتنا متحرک تھا کہ سیاستدانوں کو تو چھوڑیے، ان کو تو چور ڈاکو کی گردان کر کے ایک گالی بنا دیا تھا. جس طرح سے کسی دور میں بھٹو کا نام پاک فوج نے فوج کے اندر ایک گالی اور نفرت کی علامت بنا دیا تھا، اسی طرح سے عمران خان کے ذریعے جو مخالف سیاسی قیادت تھی، جو بات کرتی تھی کہ مساک جمہوریت اور مساک معیشت آگے بڑھنا چاہیے، جو یہ کہتی تھی کہ جو سول سپریمیسی ہے وہ یقینی ہونی چاہیے، اس کو اس طرح سے بے وقت کیا گیا تھا. اور جب عمران خان بھی اس کا شکار ہوئے تو وہ انہی پہ پل پڑے جنہوں نے انہیں بنایا تھا. خیر یہ صورت بنی اور پھر اسی طرح سے مخصوص ٹی وی چینلز بھی اس حوالے سے متحرک ہو گئے. اور نہ صرف یہ کہ ہمارے مخصوص ٹی وی چینلز، ٹی وی اینکرز ان کے ساتھ رطب اللسان تھے، جن میں سے اکثر آج کل پاکستان سے باہر بھاگے ہوئے ہیں، سیلف ایگزائل میں ہیں اور وہیں سے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے ذریعے آج کل وہ پروپیگنڈا کر رہے ہوتے ہیں. وہی لوگ صرف شامل نہیں تھے بلکہ 18 بھارتی اکاؤنٹس بھی اس کا حصہ تھے. وہاں سے بھی ایک پاک فوج کے خلاف بھرپور کیمپین بنائی جاتی تھی، پاکستان کے خلاف ایک کیمپین بنائی جاتی تھی. اس کے علاوہ کچھ 350 کے قریب انٹرنیشنلی لوکیشنز ایسی تھیں جہاں سے یہ اکاؤنٹس متحرک تھے. تو یہ سارے کا سارا معاملہ یہ تھا کہ دراصل پاکستان کے اندر سوشل میڈیا کو استعمال کرتے ہوئے، ان موبائل فونز کو، ان ٹیلی ویژن سکرینز کو استعمال کرتے ہوئے جن کی ایکسیس اب ہر اس شخص کے پاس ہے جس کے پاس کھانے کو روٹی نہ ہو، جس کے پاس روزگار نہ ہو، لیکن اس کے پاس ٹی وی ہے، اس کے پاس موبائل ضرور ہے اور وہ ہر وقت اس میں جتا ہوتا ہے. چنانچہ اس ٹول کو یوز کیا گیا. اب بہت سارے لوگ گرفتار ہوئے، گرفتاریوں کے بعد ان کو عدالتوں میں پیش کیا گیا. عدالتوں نے کہا کہ دیکھیے انہوں نے کوئی ایسا کوئی ایسا عمل تو نہیں کیا کہ جس کی بنیاد کے اوپر انہیں آپ مسلسل حراست میں رکھنا چاہتے ہیں. اگر ان کی انکوائری آپ کو مکمل ہو گئی ہے، مزید مطلوب نہیں ہے، تو ان کو آپ ضمانت پر رہا کیجئے لیکن ان کا ٹرائل شروع کیجئے. کیونکہ مثال کے طور پر آپ کہتے ہیں کہ وہ لیپ ٹاپ جو ہے وہ ان کے پاس سے برآمد ہوا ہے جس کے ذریعے سے یہ سارے ٹویٹر اکاؤنٹس چلائے جا رہے تھے، یا فلاں موبائل ان سے برآمد ہوا ہے، تو آپ نے کیا اس کا فورینزک کروایا ہے؟ وہ کہتے ہیں جی فورینزک کروا لیا ہے. وہ کہتے ہیں فورینزک ہونے کی مطلب یہ ہے کہ چلیں اس کے اندر سے ہو رہا تھا لیکن اب یہ بتائیے کہ کیا یہ اسی کی ملکیت ہے؟ اس نے کہا جی یہ ہم نے ابھی اسیس کرنا ہے. تو وہ اعلیٰ عدلیہ کہتی ہے کہ یہ معاملہ ٹرائل کی متقاضی ہے، انہیں ٹرائل کورٹ میں لے جائیے، وہاں پر یہ چیزیں اسٹیبلش کیجیے اور پھر ان کو قرار واقعی سزا دیجیے. اور پیکا ایکٹ کے تحت ایسی تمام سرگرمیوں کی کم از کم 14 برس سزا ہوتی ہے. چنانچہ آج کل ان تمام جو پکڑے گئے مشکوک افراد ان کے ٹرائلز چل رہے ہیں اور جو سوشل میڈیا ہے پی ٹی آئی جس کے اوپر اس کی اتنی بڑی پارٹی بنی ہوئی تھی، آج وہ سمٹ کر عمران خان کی آواز میں صرف باقی زندہ رہ گیا ہے. باقی سوشل میڈیا کو اتنا نظر نہیں آتا ہے. پاکستان کے اندر ایک سکون ہوا ہے اور سکون ہوا تو انشاءاللہ ترقی ہوگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.